बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। तुर्क पार्लियामेंट ने इसराइली मसनूआत के बाइकआउट का ऐलान कर दिया। तुर्की की पार्लियामेंट ने गजा पर खूनी जारहियत के खिलाफ एहतजाजन इसराइली मसनूआत के बाइकआउट का ऐलान कर दिया है। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक तुर्किया पार्लियामेंट की जानिब से इसराइली मसनूआत के बाइकआउट के ऐलान के बाद तुर्क पार्लियामेंट में मौजूद रेस्टोरेंट से इसराइली मसनूआत को हटा दिया गया। तुर्की की पार्लियामेंट की जानिब से फैसला अवामी राय के बाद किया गया। वाज़ेह है कि तुर्किया इसराइल से गजा में मुजालिम के खिलाफ पहले ही एहतजाजन अपने ताल्लुकात ख़त्म कर चुका है और तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान बयान दे चुके हैं कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू एतबार के काबिल शख्स नहीं हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास पर कातलाना हमला, एक मुहाफ़िज़ जाँ भाग। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास पर कातलाना हमला। इसराइल और हमास के दरमियान जंग जारी के दौरान फ़लस्तीनी सदर पर कातलाना हमले के बायस खित्ते में खौफ व हिरास फैल गया। तुर्क अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक कत्ल के हमले की जिम्मेदारी सन्स ऑफ अबू जंदल नामी तंजीम ने कबूल कर ली है। मगरबी किनारे में फ़लस्तीनी सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट के अंदर मुनज़्ज़म तंजीम ने महमूद अब्बास को इसराइल के खिलाफ कार्रवाई के लिए 24 घंटे का वक्त दिया था। डेडलाइन ख़त्म होने के साथ ही महमूद अब्बास के काफ़िले पर हमला किया गया। हमले में फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास महफूज रहे, ताहम गोली लगने से महमूद अब्बास का एक मुहाफ़िज़ जाँ बहक हो गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का गजा की पट्टी पर कब्जे का इशारा। गैर मुल्की टीवी को इंटरव्यू में कहा कि हमास के साथ जंग के बाद इसराइल गैर मुय्यना मुद्दत के लिए गजा की पट्टी की सलामती की मजमूई जिम्मेदारी संभाल लेगा। उन्होंने मजीद कहा है कि हमास से यरगमालियों की रहाई तक गजा में जंग बंदी नहीं होगी। दूसरी तरफ अमरीकी सदर जो बाइडेन ने नेतन्याहू को टेलीफोनिक रब्ता किया और इस दौरान गजा जंग बंदी में जज़वी वक्फे पर बातचीत की। उधर हमास के अल-क़िसाम ब्रिगेड का लबनान से इसराइली शहर हिफा पर 16 रॉकेटों से हमला किया गया, जबकि गजा के शिमाल में इसराइली फौज के 5 टैंक तबाह कर दिए गए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका ने गजा पर इसराइली कब्जे के मंसूबे की मुखालफत कर दी। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने इसराइल की इस ख्वाहिश की मुखालफत कर दी है कि गजा की पट्टी से फ़लस्तीनी शहरियों को बेदखल करके वहां पर कब्जा किया जाएगा और सिक्योरिटी संभाली जाएगी। अमेरिकी दफ्तर खारजा के डिप्टी तर्जुमान ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कहा है कि अमेरिका गजा से फ़लस्तीनियों का जबरी इनखला नहीं चाहता और अमेरिकी मेज़ पर फ़लस्तीनियों को नई जगह पर आबाद करने का कोई भी मंसूबा मौजूद नहीं है, इसलिए इस मामले पर इसराइल को अमेरिकी हमायत हासिल नहीं रहेगी। अमेरिकी कौमी सलामती के तर्जुमान जॉन कर्बी ने कहा है कि गजा से ज़्यादातर अमेरिकी अब रफा बॉर्डर खोलने से निकल आएंगे। अमेरिका और इसराइल की दोस्ती अपनी जगह, लेकिन जंग बंदी पर अमेरिका का इसराइल के मौक़िफ़ से इत्तेफाक नहीं है। उनका मज़ीद कहना था कि रफा बॉर्डर के ज़रिए फ़लस्तीनी शहरियों की बेदखली नहीं चाहते और गजा पर इसराइली कब्ज़े की मुखालफत करेंगे। वाज़ेह है कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अपने एक बयान में कहा था कि हमास के साथ जंग के बाद इसराइल गजा की पट्टी की गैर मुय्यना मुद्दत के लिए सलामती की मजमूई जिम्मेदारी संभाल लेगा। उनका कहना था कि हमारे पास गजा की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी नहीं है, तो हमास ने बड़े पैमाने पर दहशतगर्दी का मुजाहरा किया जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली हमलों में 10,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद। तफसीलात के मुताबिक फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि इसराइली हमलों में शहीद होने वालों में 4,237 बच्चे शामिल हैं। खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी अफ्रीका ने इसराइल से अपने तमाम सफारती अमले को वापस बुला लिया, जबकि तुर्क पार्लियामेंट में इसराइली हमायत पर खाने पीने की अशिया बनाने वाली 2 कंपनियों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। तुर्की की पार्लियामेंट में दोनों मल्टीनेशनल कंपनियों की हर किस्म की मसनूआत पर पाबंदी आयद कर दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं भारत FATF के रेडार पर इंतहा पसंद तंजीमों के गैर कानूनी फंड्स की तफ्तीश शुरू कर दी गई। FATF की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में मुनज़्ज़म नेटवर्क्स इंतहा पसंद पुरतशद्दुद तंजीमों के लिए सरमाया इकट्ठा कर रहे हैं। FATF ने भारत में गैर कानूनी और गैर इंसानी कार्रवाइयों की तफसीली तफ्तीश के लिए
ٹیم بھیج دی۔ مودی سرکار کو فیٹف کے تمام سوالات کے جواب دینا ہوں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بھارتی حکومت وسیع پیمانے پر دہشت گرد تنظیموں کو مالی تعاون فراہم کر رہی ہے۔ دہشت گرد تنظیموں کو مالی تعاون فراہم کرنے کے لیے رقم غیر قانونی کاروبار سے حاصل کی جاتی ہے۔ بھارتی شہر ممبئی جوئے کا سب سے بڑا اڈا بن چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق منی لانڈرنگ، اسمگلنگ، منشیات فروشی، انسانی اسمگلنگ اور انفارمل اکنامک اکاؤنٹس میں بھارت سر فہرست ہے۔ انفارمل اکاؤنٹس کا بھارت کی جی ڈی پی میں 43% حصہ ہے، جبکہ مالی ذخائر میں $4,287 بلین سے زائد رقم غیر قانونی طور پر حاصل کی گئی ہے۔ مودی سرکار اس غیر روایتی سیکٹر سے نہ صرف بھارت بلکہ پوری دنیا میں دہشت گردی کو فروغ دیتی ہے۔ سونے کی اسمگلنگ میں بھی بھارت سر فہرست ہے۔ فرانس میں بھارتی گروہ کو منی لانڈرنگ کرتے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا تھا اور بھارتی نیٹ ورک سے منی لانڈرنگ کے 10 ملین یورو برآمد ہوئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روس کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے غزہ پر ایٹمی ہتھیار گرانے کو خارج از امکان نہ قرار دینے کے بیان نے بہت سے سوالات کھڑے کر دی ہیں۔ روس بھی اسرائیل کے ایک جونیئر وزیر کے جوہری ہتھیار استعمال کرنے کے بیان پر تشویش ظاہر کرنے والے ممالک میں شامل ہو گیا۔ اسرائیلی وزیر کے بیان پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے روسی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ اس سے ثابت ہو چکا ہے کہ اسرائیل کے پاس نہ صرف جوہری ہتھیار موجود ہیں بلکہ وہ انہیں استعمال کرنے کا بھی ارادہ رکھتا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اس بیان کے بعد دائیں بازو کی جماعت سے تعلق رکھنے والے وزیر کو معطل کر دیا تھا اور کابینہ کے اجلاس میں ان کی شرکت پر پابندی عائد کر دی تھی۔ وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زاخراوا کا کہنا تھا کہ اہم ترین بات یہ ہے کہ اسرائیل نے بظاہر یہ تسلیم کر لیا ہے کہ اس کے پاس جوہری ہتھیار موجود ہیں۔ روس کے سرکاری خبرساں ادارے کے مطابق ماریا زاخراوا کا کہنا تھا کہ پہلا سوال یہ ہے کہ کیا ہم جوہری ہتھیاروں کے بارے میں سرکاری موقف سن رہے ہیں، اور اگر اس سوال کا جواب ثبات میں ہے تو پھر انٹرنیشنل اکنامک انرجی ایجنسی اور ایٹمی نگرانی کے دوسرے بین الاقوامی ادارے کہاں ہیں؟ قبل ازیں امریکہ نے بھی اسرائیلی وزیر کے بیان کی مذمت کی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیل نے غزہ میں انسانی امداد پر بھی حملے شروع کر دیے۔ انٹرنیشنل کمیٹی آف دی ریڈ کراس کے مطابق اسرائیل نے غزہ میں اس کے 5 امدادی ٹرکوں اور 2 گاڑیوں کو نشانہ بنایا جن میں زندگی بچانے والی ادویات بھی شامل تھیں، جبکہ اسرائیلی حملے میں 2 گاڑیوں کو شدید نقصان پہنچا۔ دوسری جانب G7 ممالک کے سفارتکاروں نے اسرائیل پر حماس کے حملوں کی مذمت کی ہے اور اسرائیل کے اپنے دفاع میں حملوں کو اس کا حق قرار دیا ہے۔ G7 ممالک کے سفارتکاروں کے ٹوکیو میں اجلاس کے بعد اعلامیہ جاری کیا گیا جس میں انسانی بنیادوں پر حملوں میں وقفے اور غزہ کی پٹی پر عام شہریوں کو فوری امداد کا مطالبہ کیا گیا۔ اعلامیہ میں فلسطین میں پھنسے عام شہریوں کی مدد، کھانا، پانی، طبی امداد اور پناہ گاہوں کے لیے فوری ایکشن پر بھی زور دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن سمیت برطانیہ، کینیڈا، فرانس، جرمنی، جاپان اور اٹلی کے وزراء خارجہ نے غزہ میں انسانی بنیادوں پر حملوں میں وقفے کی حمایت کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں G7 اجلاس، شمالی کوریا کی روس کو ہتھیاروں کی منتقلی کی مذمت۔ G7 وزراء خارجہ نے شمالی کوریا کی جانب سے روس کو ہتھیاروں کی منتقلی کی مذمت کی ہے۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق جاپان کی وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ G7 وزراء خارجہ نے شمالی کوریا کے بار بار بیلسٹک میزائلوں کے تجربات کے ساتھ ساتھ شمالی کوریا سے روس کو ہتھیاروں کی منتقلی کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ اقدام اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں کی براہ راست خلاف ورزی ہے۔ ٹوکیو میں 2 روزہ سربراہی اجلاس میں G7 ممالک کے وزراء خارجہ نے مشرق وسطیٰ اور غزہ میں قیام امن کی کوششوں کو بحال کرنے کے طریقوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ میزبان ملک جاپان کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ معاملہ گزشتہ روز ورکنگ ڈنر کے دوران زیر بحث آیا۔ G7 ممالک کے وزراء خارجہ کے ساتھ اسرائیل غزہ تنازع، یوکرین میں روس کی جنگ اور چین سے متعلق مسائل پر بات چیت آج بھی جاری رہے گی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔